पाकिस्तान और चीन की दूसरी राहदारी पर काम शुरू करने पर इत्तफाक। बीजिंग में बड़ी मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चीनी हममनसब से वफूद की सतह पर बातचीत। मुलाकात में डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मुलाकात में मौजूद थे। दोनों ममालिक में ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम और मामलात मज़ीद मुस्बत अंदाज में चलाने पर इत्तफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चीन में आला कारोबारी शख्सियात से मुलाकात। सरमायाकारों को सनती खसूस से इक्तसादी जोन्स में मुंतकिल करने की दावत दी। टेक्सटाइल, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, ज़राअत, सनत, कानकुनी और मादनियात, सड़क और डिजिटल राब्ते, ई कॉमर्स और खलाई टेक्नोलॉजी समेत दीगर शोबों में ताउन बढ़ाने पर भी बातचीत हुई। तमाम एक्सपर्ट्स और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान आर्मी इंतजामात मुकम्मल हैं, लेकिन कोशिश यही है कि किसी किस्म का ब्रीचिंग सेक्शन ऑपरेट ना करना पड़े और अल्लाह करे ये सेफली पानी गुजर जाए। लेकिन 2 बजे अभी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और तमाम रेलेवेंट टेक्निकल एक्सपर्ट्स की दोबारा इस पे मीटिंग है और खुदा न खास्ता अगर ऐसी कोई सूरत हाल होती है तो फिर हमें इस ब्रीचिंग सेक्शन को ऑपरेट। चीनी की फी किलो कीमत 200 तक पहुंच गई। कीमत बढ़ने से रोजाना 1 अरब रुपए तक आवाम को लूटा जा रहा है। ये करप्शन है या नाअहली? पंजाब के तीनों दरियाओं में गुस्सा बरकरार। सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब, लाखों एकड़ पर फसलें तबाह। कई शहरों में तूफानी बारिशों ने अर्बन फ्लडिंग करके जिंदगी मफलूज कर दी। कसूर फिर गर्दिश में। हेड कंडक्टिंग वाले के मुकाम पर दरिया सतलुज में 3,19,000 क्यूसेक का खतरनाक ट्रेला। 100 से ज्यादा देहात लपेट में। हजारों एकड़ पर काश फसलें ज़ेर-ए-आब। उधर रावी का सैलाबी रेला मुल्तान रेलवे ब्रिज से टकरा गया। तहसील शुजाबाद में सैलाबी रेले से तबाही। दरियाई चनाब का सैलाबी पानी पिंडी बटिया के मुताबिक इलाकों में घुस गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरीम नवाज का लाहौर में मुल्तान रोड पर रिलीफ कैंप का दौरा। दरिया रावी के खिलाफ मुतासरीन से मुलाकात की। कुछ मुतासरीन इंतजामिया की जानिब से वज़ीर-ए-आला से मुलाकात न करवाने का शिकवा करते भी नजर आए। वज़ीर-ए-आला ने बच्चों का हौसला बढ़ाया और तालीमी सरगर्मियों के तसलसल को सराहा। तारीख में पहली बार क्लिनिक ऑन बोर्ड सर्विसेज का आगाज। पंजाब हेल्थ टीम सूबे भर के सैलाब मुतासर इलाकों में मसरूफ अमल। कश्तियों पर अस्पताल। वज़ीर-ए-आला पंजाब फ्लड रिलीफ कैंपों में मुतासिर बिलखसूस खवातीन और बच्चों के इलाज के लिए बेहतरीन फैसला। 5 मिलियन डॉलर उज़्बेकिस्तान ने रखा फिजिबिलिटी के लिए और 31 दिसंबर जो आखिरी डेट। इसके साथ काजाकिस्तान भी हमें एंगेज कर रहा है कि चमन के रास्ते हम आना चाहते हैं, हमें कराची पोर्ट तक और ग्वादर पोर्ट तक रास्ता चाहिए। अभी कल भी मीटिंग उनका ट्रांसपोर्ट का वजीर भी आ रहा है। इस तरह जो हमारा इस वक्त रेकोडिक है 2028 में मैच्योर होने जा रहा है, तो वो क्या गदा रेडी पे अपना मिनरल्स लेके जाएंगे या कंटेनर। रेलवे की 15 अरब से ज्यादा मालियत की अराजी वागुजार करवाई जा चुके। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी की कराची में गुफ्तगू। कहा रेलवे की 11 ट्रेनें आउट ऑफ सोर्स होने से रेवेन्यू में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। मुल्क भर में रेलवे स्टेशनों को जदीद बनाएंगे। गवर्नर पंजाब सरताज सलीम हैदर खान सैलाब से मुतासर इलाकों के दौरे पर। ननकाना साहब में लोगों में राशन और खाने पीने की अशिया तकसीम की गई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को पंजाब में सैलाबी सूरत हाल से आगाह किया जा रहा। पीपल्स पार्टी सैलाब मुतासरीन को हर मुमकिन मदद फराहम करेगी। हुकूमत से सैलाब मुतासरीन के 6 माह के बिजली के बिल्स माफ करवाने की कोशिश करूंगा।
اب جو مارکیٹ میں گندم کا ریٹ بڑا ہے اور جس طرح شارٹیج ہو رہی ہے تو ہم اپنی کیبنٹ کو بھی بھیجیں گے. کیبنٹ میں جو اجلاس ہوگا اس میں ہم ریلیز پالیسی پر جو ہے ڈسکس کر کے ریٹ دیں گے. جو میل کا کوٹا ہے مقرر اور چکیوں کا وہ ہم ان کو دیں گے. میں نے انفارمیشن لی ہے کہ میل کا 105 روپے کلو کا ریٹ ہے. سندھ میں آٹے کا کوئی بحران نہیں. وزیر سندھ کے معاون خصوصی برائے خوراک سندھ عبدالجبار خان نے کہا ہمارے پاس گندم کی 1 کروڑ 30 لاکھ بوریاں سرکاری گوداموں میں محفوظ ہیں. فلڈ انتظامات بھی مکمل کر دیے. فیصلہ آباد میں N104 میں ضمنی انتخابات کی تیاریاں. پی ٹی آئی کا بائیکاٹ. آزاد امیدوار شکیل شاہد حیدر ملک اور حسن مسعود کے کاغذات نامزد کی مسترد. راجہ ریاض راجہ دانیال رانا احسان افضل سمیت 12 امیدواروں کے کاغذات نامزد کی منسوخ کیے گئے. سپریم کورٹ 26ویں آئینی ترمیم کو سنے. جلسے اور جلوسوں پر پابندی کہاں کی جمہوریت ہے. پی ٹی آئی رہنما مصطفیٰ نواز کھوکھر اور اسد کیسر کی میڈیا سے گفتگو. کہا سیاسی مقدمات بنا کر پی ٹی آئی قیادت کو جیلوں میں قید کر رکھا جا رہا ہے. آخر کب تک یہ سلسلہ یوں ہی چلے گا. آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ 2025 کا اعلان. وزن پاکستان فتح قرار. اسلام آباد میں ہوا KT اسٹڈیز کی جدید خطوط پر ڈیزائن کی گئی عمارت. وزن پاکستان نے آرکیٹیکچر کا عالمی ایوارڈ حاصل کیا. ایوارڈ 7 ممالک نے جیتے. بنگلہ دیش، چین، مصر، ایران، فلسطین بھی جیتنے والوں میں شامل. 4 ستمبر 1965 سیکنڈ لیفٹیننٹ شبیر احمد نے نہایت بہادری اور دلیری سے دشمن کو دھول چٹائی. اپنے سپاہیوں کو بھارتی افواج کے نرغے سے نکالا. دوبارہ منظم کر کے پھر سے حملہ کیا. اپنے 6 شہداء کے جثے خاکی اور 15 زخمیوں کو وہاں سے نکال لائے. تیسری بار حملہ کر کے ایک آرٹلری گن کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا. بے مثال قیادت، بہادری اور جنگی صلاحیت کے اعتراف میں سیکنڈ لیفٹیننٹ شبیر شریف کو اس ستارہ جرأت سے نوازا گیا. میٹرک اور انٹر پاس SOs کی چھٹی. سندھ ہائی کورٹ کے حکم کے بعد صرف گریجویٹ افسران ہی SHO تعینات ہوں گے. ITC نے عدالتی احکامات پر فوری عمل درآمد کے ہدایت کا حکم نامہ جاری کر دیا. غزہ میں صہیونی فورسز باز نہ آئیں. پناہ گزین کیمپوں میں بمباری سے مزید 100 فلسطینی شہید. بمباری سے آگ بھڑک اٹھی. کیمپوں میں بچوں اور خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی. غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 63,746 ہو گئی. 1,61,245 فلسطینی زخمی ہو چکے. عاشقان رسول جشن عید میلاد النبی منانے کی تیاریوں میں مصروف. مختلف شہروں میں نعتخوانی اور ذکر و اذکار کے محافل. درود و سلام اور لبیک یا رسول اللہ کے نعروں سے فضا معطر. کاروباری ہفتے کے چوتھے روز بھی اسٹاک ایکسچینج میں زبردست تیزی. ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس میں 800 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس پہلی بار 1,53,117 پوائنٹس کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے. آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے شہداء کے لواحقین کا یوم دفاع شہداء کے موقع پر قوم کو پیغام. اہلیہ خانہ نے یوم دفاع شہداء کے موقع پر قوم کے نام اپنے پیغام میں کہا کہ ہمارے شہیدوں کا خون اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان ہی ہماری پہچان اور ہماری منزل ہے. اور سونے کے بھاؤ پھر آسمان سے باتیں کرنے لگے. بین الاقوامی مارکیٹ میں سونے کی فی اونس قیمت $60 پر اضافہ. $3,540 کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے. پاکستان میں فی تولہ سونا $6,000 اضافے کے ساتھ $3,76,700 تک پہنچ گئے.